अस्सलाम वालेकुम। ऑनलाइन डिजिटल टीवी ऑफिशियल के साथ मैं हूं जाहिदा। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे, लेकिन लगता है रात के बाद बहुत सारे लोग खैरियत से नहीं होंगे। जैसे ही रात पेट्रोल का बम गिरा, पेट्रोल की कीमतें जो एक बार फिर ₹1.45 इजाफा करके 237 रुपए तक पहुंच गई है। आवाम में शदीद गम गुस्सा पाया जा रहा है कि वाकई अब हर चीज बर्दाश्त से बाहर होती जा रही है। आखिर IMF से मुआहिदा क्यों नहीं हो रहा? अगर हो गया तो फिर हमें रिलीफ क्यों नहीं दिया जा रहा? तो हमारे साथ मौजूद है सीनियर सहाफी सिद्दीक साजिद साहब, उनसे गुफ्तगू करेंगे। सर, इस महंगाई का क्या हाल है? आवाम का गम गुस्सा जायज है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बिल्कुल जायज़ है जी। और ये जो कोकोमो बेचने वाले वज़ीर ख़जाना है मिफ्ता इस्माइल जी जी, चूँकि ये अवाम के मुंतखब करदा नहीं है, ये ना MNA हैं ना ये सेनेटर हैं, 6 माह के लिए ये वज़ीर ख़जाना बने हैं। तो लेकिन जो इन्होंने जुलूस निकाला है अवाम का और जिस तरह खून चूस रहे हैं, और वहाँ पे बैठ के वहाँ पे अमेरिका न्यूयॉर्क में वज़ीर आज़म के साथ गया हुआ है, और वहाँ पे रात के वहाँ पे आपको पता 10 घंटे का फ़र्क है जी बिल्कुल। तो इन्होंने रात के 2 बजे ये पेट्रोल पंप जो है वो गिराया। हालांकि आप ये देख लें कि इंटरनेशनल मार्केट में तेल की कीमतें मुसलसल कम हो रही हैं जी बिल्कुल, $90-92 पे आ गई हैं। इमरान खान सही चीखता था, वो कहता था जी जब 103 था, जब मेरी हुकूमत थी 103 था डॉलर, और मैंने इसको 150 पे रखा। अब 93, 92, 90 है, लेकिन इन्होंने उसको 237 पे भी ऊपर ले गया। अभी सुबह मैंने डलवाया है 238.15 जो पेट्रोल पंपों पे मिल रहा है ना, क्योंकि वो अपना वो ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस लगाते हैं। जी बिल्कुल। तो अवाम बेचारे रो रहे हैं, इनका कचूमर निकाल दिया है। और आपकी बात बिल्कुल ठीक है, ये इनका ये दावा भी गलत निकला है कि IMF से हमें प्रोग्राम मिल गया, इमदाद मिल गई, पैसे मिल गए, किस्त मिल गई, तो उसके बाद दूध की नहरें बहेंगी और शायद वो मुश्किल वक्त जो है वो कोई नहीं गुजरा, उसको उल्टा और मुश्किल होगी। डॉलर देख लो, ओपन मार्केट में 245, इंटर बैंक में 240, और इतने ही पे पेट्रोल चला गया। तो क्या अवाम बेचारे खाएंगे, रिलीफ देंगे? मैं वो हुकूमत नाम की इस मामले के ऊपर हमें चीज़ नज़र नहीं आ रही जो कि मौजूद हो, कि जो इसका कोई चेक हो, कोई समझ नहीं आ रही कि कोई इसका कोई देखे, जिसका जब दिल करता है कीमतें बढ़ा देता है। अब आप देख लीजिएगा, रोटी महंगी होगी, रोटी महंगी, हर चीज महंगी होगी, दालें महंगी होगी, हर चीज महंगी होगी। और अभी ये जो डाके पड़ते हैं, ये जो चोरियां ज्यादा शुरू हो गई है, इसकी बड़ी वजह है वो लोग कहते हैं जी हम क्या करें, हमारे पास रोजगार नहीं है, हमारा घर नहीं चलता, हम अपने बच्चों को भूखा मारते देख रहे हैं, हम कहते हैं जी किसी के घर में डाका डालें, हम जो पकड़े जाएंगे, लेकिन कुछ ना कुछ घर वालों को तो देंगे ना, जेल में जाके खुद भी मुफ्त की रोटी खाएंगे। वो लोगों को यहाँ तक सोच आ गई है, और इस हुकूमत ने इनको जो है इस नहज तक पहुंचा दिया है कि अब जो है वो क्या बोले, कोई पॉलिसी नहीं है, कोई इनकी प्लानिंग नहीं है डॉलर को किस तरह कंट्रोल करना है। और भाई IMF को खुश करने के लिए इन्होंने पूरे का पूरा जो एक आवाम, मैं तो यहाँ कहूँगा कि गरीब आवाम का जो एक मतवसत तबका था उसको खत्म कर दिया। अब होगी 2 सिर्फ क्लासे, या अमीर है या गरीब है, और इंतहाई वो जो गरीब है ना वो इंतहाई अब गरीब। सर, ये जो अशराफ है ये अपना तो टोल टैक्स भी माफ करा रही है, अमीर जिंदगी जी रहा है, लेकिन पाकिस्तान में गरीब का तो मेरा ख्याल है कोई रूल ही नहीं है, कोई कानून सोच ही नहीं रहा। ये भी आपकी बात ठीक है कि जुल्म है खुदा का कि अवाम को रिलीफ देने बजाय इनकी तो लाखों एकड़, हजारों एकड़ इनकी जमीन है, कारखाने हैं, फैक्ट्रियां हैं, टूल टैक्स माफ करा रहे हैं। टूल टैक्स माफ करा दिया, 1000 रुपया, और मैंने और आपने गुजरना है उसको देना है। तो ये जो एक गैर मसावी सलूक है, वही तो बात है कि जो अशराफिया है इसने अपने आप को मजबूत किया है, गरीब का कुचूमर निकाल दिया, गरीब बेचारे को मार दिया है। वो तो अभी 2 वक्त की रोटी का मोहताज, जहाँ पे 3 वक्त का खाना पकता था, अब लोग 1 वक्त का करने पे आ गए हैं। आप देख लें, अभी वो एक खातून MNA थी, अभी उनसे बात हो रही थी, वो चेयरपर्सन है इंसदाद गुरबत कमेटी की, तो वो कह रही थी कि ये ऐसा मैं अगर हम अपनी ग्रोसरी की चीजें महीने की लेकर आते हैं, उसके बावजूद 3-4 हज़ार रुपया हमारा रोजाना इसके बावजूद खर्च हो जाता है, क्योंकि मेहमान आता है, ये आता है, तो हम खुद जो है वो महंगाई से तंग हैं। इस बार मैंने देखा लोगों ने मुहर्रम में न्याज तक नहीं दिया, जो लोग हमेशा देते थे, इस्लाम पर हम देते हैं, लेकिन क्योंकि महंगाई है, हमारे पास खाने को नहीं है, न्याज क्या दें? मैं वो जिस मुल्क में खाने पीने की अशिया यानी कि कोई रोकने वाला नहीं है, टमाटर 500 पे पहुंच जाए, लीमू 500 पे, अदरक जो है वो 500 पे पहुंच जाए, क्या खरीदेगा, क्या लगाएगा? सब अपने AC लगा के बैठे हैं, 500 पे, हाँ बिल्कुल, वो कोई है ही नहीं, हुकूमत नाम की कोई चीज नहीं, तमाम इदारे सोए हुए, किसी को कोई परवाह नहीं। लोड शेडिंग कितनी है, गैस की लोड शेडिंग है, बिजली की लोड शेडिंग है, बिजली के ऊपर टैक्स देखें, बिजली के ऊपर जो बिजली की कंपनी है
اس کے الگ سے ٹیکس ہیں, جو حکومت ہے وہ اس کے الگ سے ٹیکس ہیں, اور پھر بیچ میں یہ سیاپا ڈال دیا یہ جو کہ جناب یہ فیول ایڈجسٹمنٹ کا, وہ بھی ایک بہت بڑا فراڈ ہے. اگر فیول ایڈجسٹمنٹ کے نام پہ انہوں نے وہ دیا تھوڑا بہت ریلیف, تو انہوں نے کیا کیا, اسی کو جو بلوں کے اندر ایک سلیب بنی ہوئی تھی کہ یہ 100 یونٹ والا, یہ 150 والا, اس کا اتنا, وہ سلیب ختم کر دیے. تو جس کا یونٹ اب جو تھا وہ 15 روپے میں تھا, اس کا بیچارے کا 18 روپے کر دیا, 18 روپے والے کا 23 روپے کر دیا. تو یہ جو اس وقت حالات ہے نا, میں کہتا ہوں یہ اتحادی حکومت ہے, لیکن اس اتحادی حکومت نے اس عوام کے ساتھ جو ظلم و ستم کیا ہے نا, میں وہ جو ہم جتنا مرضی عمران خان کو برا بولیں, لیکن اس معاملے کے اوپر وہ ٹھیک ان کی کلاس لیتا ہے, لیکن کریں کیا, کدھر جائے عوام. اب وہ ہم کہتے ہیں جی الیکشن الحال الیکشن آ گیا, سیلاب آ گیا, اور سیلاب والوں کی بھی تو یہی حال ہے, جو ان کو بیچاروں کو کون سی انہوں نے امداد دے دی ہے. باقی عوام بھی اسی طرح مر رہی ہے, کچھ سیلاب میں مر گئے, کچھ بھوک سے مر جائیں گے, ایسا ہی ہے. اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ جمہوری نظام, جمہوری حکومت چلا رہے ہیں, اور جمہوری حکومت میں عوام کے جو مفادات ہوتے ہیں وہ سب سے پہلے ہوتے ہیں, لیکن انہوں نے کیا کیا, انہوں نے اپنے مفادات پہلے رکھے ہیں. مجھے بتائیے, ہر روز یہ وزیر اعظم جو ہے 2-4 نئے معاون خصوصی لگا دیتا ہے. 72 رکنی کابینہ ہو چکی ہے. مجھے بتائیے, اگر 3 لاکھ روپیہ بھی مہینے کا لگائیں ان کی تنخواہ کا, یہ کابینہ کا, تو یہ 2 کروڑ 10 لاکھ مہینے کا بنتا ہے. تو یہ ان کے جو صرف ان کی تنخواہ, باقی جو سرکاری گاڑیاں, وہ یہ مجھے بتائیں, یہاں پہ میں اور آپ تو افورڈ ہی نہیں کر سکتے. وہ جو ایک ابھی بھی کہہ رہے ہیں بڑی گاڑی والا بیچارہ چھوٹی گاڑی پہ آ گیا, چھوٹی گاڑی والا موٹر سائیکل پہ آ گیا, سائیکل پہ آ گیا, سائیکل والا پیدل ہو گیا. پہلے میٹرو میں اتنا رش نہیں ہوا کرتا تھا, لوگوں نے گاڑیاں کھڑی کر کے میٹرو میں سفر کرتے ہیں لوگ. جی ایسا ہی کرتے ہیں. تو شکر کریں تھوڑی سیڑھیاں نہیں بسیں چلا دی ہیں, ادھر بھی بارہگاؤں بھی اور ادھر بھی ایکسپریس وے پہ بھی جاب کرنے والے تھوڑی سی وہ رش ہوتا ہے. کیوں, کس وجہ سے, اسی وجہ سے لوگ افورڈ نہیں کر پا رہے. جس کا خرچہ تھا مہینے کا پیٹرول کا 10,000, اس کو ڈبل ہو گیا, 20,000 ہو گیا. وہ کہتا میں کہاں سے دوں بچوں کی فیس, یہ پھر بجلی کے بل, گیس کے بل, اور گیس آتی نہیں, بجلی آپ لوڈ شیڈنگ ختم ہو گئی, نہیں ہوئی نا, تو یہی تو پھر حال ہے. تو اسی وجہ سے سارا انہوں نے کوئی حل نہیں. الیکشن سے کیا ہوگا مجھے بتائیں, الیکشن سے مہنگائی کم ہو جائے گی. جس کو یہ الیکشن, جو بھی حکومت آئے گی وہ کہے گی جی جس طرح انہوں نے عمران خان پہ ڈال دیا, جب عمران خان اگر کل کو آ جاتا ہے عمران خان اس پہ ڈال دے گا, وہ تو اسی پہ رکھے گا نا. تو وہی تو مسئلہ ہے کہ یہ جب تک ان پالیسیز کو, سب سے بڑی بات ہے کہ اللہ کا واسطہ ہے کہ اس سے باہر نکلیں, یا IMF والا نظام, یہ غلامی کے نظام سے جب تک باہر نہیں نکلیں گے نا, اگر یہ عمران خان پیسے اکٹھے کر سکتا ہے تو وہ لوگ, یہ ہم قرضہ بھی اتار سکتے ہیں. یہ بھی کسی کا منترلہ کریں, اپنا پیسہ بھی باہر سے اندر لے کر آئیں, تو پھر پاکستان کی معیشت کو تھوڑی سی مضبوط کریں. تو پھر جب تک IMF سے جان نہیں نہ چھوٹے گی, پھر ہمیں اب ہم کیا کر رہے ہیں, ہم انہیں کی مان رہے ہیں. پیٹرول سستا ہے نا, چونکہ ہم نے سبسڈی ختم کر دی ہے, غریب کو مار رہے ہیں نا ان کی مان. ہاں, چونکہ ہم نے سبسڈی ختم کر دی ہے پیٹرول پہ, اس وجہ سے جتنا بھی ہوتا ہے کم بھی ہو جائے, وہ پیٹرول کمپنیاں کہتے ہیں جی ہم نے پہلے سے مہنگا خریدا, ہم کہاں سے سستا دیں. یہ وجہ ہے. جی ناظرین, صدیق ساری صاحب کی گفتگو سنی. بالکل واقعی کہ IMF کے آگے جب تک جھکتے رہیں گے, جب تک پاکستان کے مسائل حل نہیں ہو سکتے, پاکستان کی معیشت بہتر نہیں ہو سکتی. چاہے الیکشن ہو جائے, کل کو عمران خان آ جائے, وہ کہیں گے انہوں نے اتنا IMF سے معاہدہ کر لیا, میں کیا کر سکتا ہوں. جیسے یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اگر خان بھی ہوتا اس نے بھی اتنی ہی مہنگائی کرنی تھی. بہرحال خان ہوتا تو لوگ اس کو سناتے, لیکن اب آپ حکومت میں, اتحادی حکومت ہے, اب 12 جماعتوں نے مل کر حکومت بنائی ہے, تو سناتے تو ہیں لوگ. رات کو لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے, بددعائیں نکلتی ہیں غریب کے دل سے کہ نہ سونے کو آرام ہے, نہ کچھ کھانے کو ہے, اور جب باہر نکلیں تو پھر مہنگائی ہے اور بچے بھوک سے مر رہے ہیں. تو اللہ ہی حافظ ہے پاکستان کا. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھے گا, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.